अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश आमदीद आपके अपने चैनल सदफ थॉट्स पर। आज हम लेकर आए हैं उर्दू नावल वहशत जुनून की किस्त नंबर 14। पिछली किस्त में कहानी एक सनसनीखेज मोड़ पर रुकी थी और सब जानना चाहते थे कि आगे क्या होगा। इस किस्त में आप देखेंगे कि मोहब्बत और जुनून की ये दास्तान किस तरह एक नया रुख इख्तियार करती है। आइए चलते हैं किस्त नंबर 14 की तरफ और जानते हैं आगे क्या राज खुलने वाला है। आज शायद वो अपने और हीर के रिश्ते को लेकर कंफ्यूज हुई थी। उसे हीर चाहिए थी अपनी मामा जानी के रूप में। ये बात उसने उसकी शिद्दत से भरपूर अंदाज से समझी थी, लेकिन वो उसे किसी खुशफहमी में रहने नहीं दे सकती थी। जो रिश्ता कभी बन ही नहीं सकता था, उस रिश्ते के लिए गलत बयानी करना एक इंतहाई बुरी बात थी और अय्याम को ऐसा नहीं करना चाहिए था। अपनी घटिया और गलीज सोच को उसने अपनी बेटी के अंदाज उड़ेल दिया, वो जो उसके लिए नुकसानदाह साबित हो सकती थी। रूही प्लीज रोना बंद कर दो, आपके बाबा थोड़ी देर में आ जाएंगे। रूही ने थोड़ी देर के बाद रोना शुरू कर दिया था। वो अपने बाप के बिना अपनी कोई सुबह नहीं करती थी। वैसे तो थोड़ी देर पहले उसकी अय्याम से बात हुई थी, वीडियो कॉल पर उसने उससे बात की थी और रूही ने उसे कुछ बताया था। फोन बंद होने के थोड़ी देर बाद उसने रोना शुरू कर दिया। वो आज हीर के पास भी नहीं जा रही थी। तानिया और हीर के साथ साथ सारे मुलाजिम अलर्ट हुए, उसे संभालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो अय्याम के अलावा किसी और से संभलती ही कहाँ थी। जनाजा 11 बजे के करीब था तो यकीनन हो चुका था। अब तक अय्याम निकल चुका होगा, लेकिन तब तक रूही को कौन संभालता। वो बहुत ज्यादा रो रही थी। मुलाजमों के मुताबिक अय्याम अपनी बेटी को अकेला छोड़कर कहीं नहीं जाता था। सुबह वो उससे मिलकर जाता और दिन में 2 या 3 बार फोन पर उससे बात करके उसकी खैरियत जानता था और खुद उससे बात भी करता था, लेकिन आज ऐसा ना हो सका था। तानिया ने कहा कि रास्ते में सर का कोई मसला है, शायद इसीलिए सर ने अभी तक फोन नहीं किया, लेकिन फिर भी सुबह बात हुई थी अय्याम की रूही से। रूही जो हर वक्त खेलती कूदती रहती थी, आज उसे अपने बाप के लिए किस तरह रोते देखकर उसे बहुत बुरा लग रहा था। वो इस मासूम सी बच्ची को कैसे संभाले, उसे समझ नहीं आ रहा था। वो उसे अपने साथ लगाए दाएं बाएं घूम रही थी। रूही ने कुछ भी खाने से इनकार कर दिया। उसने दूध तक ना पिया। आज तक उसने किसी का इतनी शिद्दत से आने का इंतजार ना किया था जितना वो आज अय्याम के आने का इंतजार कर रही थी। बस वो शख्स एक बार घर वापस आ जाए, उसे और कुछ नहीं चाहिए था। रूही के आंसू उसे बर्दाश्त नहीं हो रहे थे। उसने रूही को चुप करवाने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन वो उसकी बात मानने को तैयार न थी। वो उसे सुलाने की नाकाम कोशिश कर रही थी, लेकिन वो किसी बात को नहीं सुनना चाहती थी। उसके रोने की वजह से उसे समझ नहीं आ रही थी। जब अचानक गाड़ी आकर रुकी, यकीनन वो वापस आ चुका था। हीर रूही को उठाए तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ रही थी, जबकि वो भी जल्दी जल्दी अंदर दाखिल हो रहा था। उसे देखते ही रूही उसके पास जाने को मचल उठी, जबकि वो भी तेजी से उसकी तरफ आता उसे अपनी बाहों में उठाए अपने साथ लगा चुका था। मेरा बच्चा, मेरी जान, इतना रो रहा था, क्या हो गया? इतने मोटे मोटे आंसू मेरी प्रिंसेस की आंखों में। वो उसकी दोनों आंखों को चूमकर अपने साथ लगाए हुए था, जबकि रूही को चुप देखकर वो पुरसुकून हो गई थी। लेकिन शायद दूसरा इंसान पुरसुकून नहीं था। वो उसे घूरते हुए उसकी तरफ बढ़ रहा था। जब नौकर जो अपनी शामत का इंतजार कर रहे थे, खुद के बजाय उसे हीर की जानिब गुस्से से देखने पर परेशान हुए। तुमसे एक छोटी सी बच्ची नहीं संभलती? कितनी बेवकूफ हो तुम, छोटी बच्ची हो क्या जो तुम्हें समझ नहीं आ रहा है कि जब बच्चा रोता है तो क्या करना चाहिए? मुसलसल कॉल कर रहा हूँ तुम्हें, फोन कहाँ है तुम्हारा? कुछ होश है तुम्हें? इस तरह से बनोगी इसकी माँ, इस तरह से इसका ख्याल रखोगी? देखो हीर, प्यार मोहब्बत सब अपनी जगह, लेकिन अपनी बेटी के मामले में मैं किसी तरह का कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। मैं अपनी बेटी से बहुत प्यार करता हूँ, उसके आंसू में बर्दाश्त नहीं कर सकता। और खबरदार, जो आज के बाद तुमने मेरी बेटी के सामने कोई भी उल्टी सीधी बात की, मेरी बेटी की आंखों में आंसू तुम्हारी वजह से हैं। क्या कहा था तुमने उसे सुबह बेड पर कि तुम उसकी माँ नहीं हो? वो गुस्से से घूरते हुए बोला, जबकि उसके सवाल पर वो बुक खिलाकर उसे देखने लगी। तुम उसकी माँ हो और ये बात मैंने उसे बताई है। इसका बाप कभी झूठ नहीं बोलता।
मेरी बेटी के दिमाग में कुछ भी उल्टा सीधा डालने की कोशिश नहीं करना। तुम अपने आप को तैयार कर लो, तुम्हारे लिए बेहतर होगा। इस दिमाग में ये बात बहुत अच्छे तरीके से डालो कि तुम उसकी माँ हो और तुम्हें उसकी माँ बनकर ही उसका ख्याल रखना पड़ेगा। आज के बाद अगर तुमने मेरी बेटी के सामने कोई भी बकवास की ना, तो उसकी आंखों में आंसू आने से पहले तुम्हारे जिस्म से रूह निकलेगी। क्या कह रहे हैं आप? वो बड़ी मुश्किल से कुछ बोलने की काबिल हुई। सब कुछ पता है तुम्हें, बार बार दोहराऊंगा नहीं। मोहब्बत हो गई है तुमसे। बहुत जल्द साथ का किस्सा खत्म करके तुम्हें अपनी दुल्हन बनाऊंगा। अपने दिमाग से उल्टे सीधे खराफात निकाल दो। मेरी होने वाली बीवी हो तुम। उसे संभालो, इसका ख्याल रखो, क्योंकि मैं अपनी जिंदगी का फैसला कर चुका हूँ और तुम्हारी जिंदगी का भी। तुम्हारी रूह पर सिर्फ मेरा हक है। मामा जानी गंदी। रूही सूसू करती उसके साथ लगी, बोली, नहीं मेरी जान, वो गंदी नहीं है, बस अभी उसको पता नहीं है। हम बता देंगे ना उसे सब कुछ। वो उसे अपने साथ लगाए अंदर ले गया, जबकि हीर को कुछ समझ न आया कि रूही क्यों रो रही थी। वो कमरे में आई, उसका गुस्से से बुरा हाल था। उसने एक लम्हा भी यहाँ ना रुकने का फैसला कर लिया था। अपना बैग निकालते ही उसने अपना सामान अलमारी से निकालना शुरू कर दिया। ये शख्स इस हद तक जा सकता है, ये तो उसके वहमो गुमान में भी ना था। वो समझता क्या है, उसे जो कहेगा वो हीर वही करेगी। वो क्या उसके हुक्म की गुलाम थी? कोई कठपुतली थी जो उसके हाथों के इशारों पर नाचती। वो किसी की बीवी थी, किसी की इज्जत थी, और वो शख्स उस पर इस तरह से हक जता रहा था। अब तो इस घर में वो एक सेकंड भी नहीं रुकना चाहती थी। अपना सारा जरूरी सामान पैक करते हुए उसने अपने बैग की जिप लगाई थी जब कमरे में तानिया दाखिल हुई। ये तुम क्या कर रही हो हीर? ये सब पैक क्यों कर रही हो? वो परेशान कर रही हो। वो परेशानी से उसके बैग को देखते हुए उससे पूछने लगी, ये तुम मुझसे पूछ रही हो तानिया? क्या ये सब कुछ देखने के बाद भी कुछ पूछना बाकी है? वो इंसान पागल हो चुका है, दिमाग खराब हो चुका है उसका। मेरी भूल थी जो मैं उसे एक शरीफ इंसान समझ रही थी। वो इतना घटिया और गलीज इंसान है कि हद नहीं। मैं एक सेकंड मजीद इस घर में नहीं रह सकती। समझ क्या रखा है उसने मुझे? वो जो भी चाहे करता फिरेगा और मैं खामोशी से सब बर्दाश्त करती रहूंगी। वो जो कहेगा, जैसा कहेगा, खामोशी से मैं सुनती रहूंगी। और वो लोग होंगे जो उसके इशारों पर नाचते होंगे। मैं मजीद उसके इस घर में नहीं रहूंगी। मुझे नहीं चाहिए किसी किस्म की कोई भी प्रोटेक्शन। मैं ये घर छोड़कर जा रही हूँ। और उससे बता देना तुम, वो होता कौन है मुझ पर हक जताने वाला? अगर मेरे शौहर ने उसे चंद दिन के लिए मेरी जिम्मेदारी दे दी है तो इसका ये मतलब नहीं कि मुझे अपनी बीवी ही समझ ले। हीर प्लीज रिलैक्स हो जाओ, आराम से बैठकर मेरी बात सुनो। तुम क्या बोले जा रही हो? वो उसे थाम कर बेड पर बिठाते हुए कहने लगी थी। उसके गुस्से को वो बहुत अच्छे तरीके से समझ रही थी। हीर की जगह कोई भी लड़की होती तो शायद इसी तरह से रिएक्ट करती, लेकिन दूसरी तरफ अय्याम सिकंदर था जो खुद पे उम्मीद नहीं रखती थी कि उससे इस तरह का कुछ करेगा। लेकिन रूही उसे मामा कहकर बुला रही थी तो मतलब साफ था कि वो उसके बारे में बहुत कुछ सोचे हुए है। शायद उसके साथ अपना फ्यूचर प्लान कर चुका है। लेकिन वो एक शादीशुदा लड़की है और वो किसी गैर की नहीं बल्कि उसके अपने कजिन की बीवी है। वो उसके बारे में ऐसा कैसे सोच सकता था? हीर का गुस्सा उसे जायज लग रहा था, लेकिन वो अय्याम के लिए गलत लफ्ज इस्तेमाल कर रही थी। अय्याम ऐसा इंसान हरगिज नहीं था जैसा हीर उसे समझ रही थी। न जाने उसके लिए वो इस तरह से क्यों सोचने लगा था। हालांकि उसने हमेशा अय्याम सर को लोगों के हक में बेहतर ही पाया था। मैं नहीं बैठ सकती रिलैक्स होकर, और ना मैं यहाँ रहूंगी। मुझे यहाँ से जाना है और तुम मेरे रास्ते में हरगिज मत आना। वो उसे बाहर निकालकर अपना सामान बाहर निकालने लगी थी, जबकि तानिया उसके पीछे पीछे कदम उठाती बाहर निकली। वो अपना सामान नीचे ले आई थी और बिना किसी को भी मुखातिब के दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। सब मुलाजिमीन उसे हैरानगी से देख रहे थे। थोड़ी देर पहले यहाँ जो तमाशा हुआ सभी ने देखा था, इसलिए वो मज़ीद कोई तमाशा नहीं लगाना चाहती थी। वो तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी जब अचानक दरवाजे पर खड़े दोनों गार्ड उसके सामने आ गए। रास्ता छोड़ दो मेरा, मुझे जाना है यहाँ से। वो बेहद गुस्से से उनसे मुखातिब हुई थी। नहीं मैडम, आपकी जान को बाहर खतरा है, हम आपको कहीं भी नहीं जाने दे सकते। सर ने हमें सख्ती से मना कर रखा है। आप इस घर से बाहर नहीं निकल सकती। हट्टे कट्टे गार्ड ने नरमी से सर झुकाकर उसे समझाते हुए कहा था। तुम्हारा सर होता कौन है मुझे रोकने वाला? मैं कहती हूँ मेरा रास्ता छोड़ दो।
میں جیوں یا مروں، یہاں موجود کسی انسان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ہی کوئی مجھے یہاں روک سکتا ہے۔ ہٹو سامنے سے، اپنا غصہ کنٹرول کیے بنا بولی تھی۔ میم پلیز سمجھنے کی کوشش کریں، ہم آپ کو اس طرح سے باہر جانے نہیں دے سکتے۔ آپ پر پہلے بھی حملہ ہو چکا ہے اور وہ لوگ آزاد ہو چکے ہیں، جیل سے بھاگ گئے ہیں اور دوبارہ آپ پر حملہ کر سکتے ہیں۔ سر ہم پر غصہ ہوں گے، ہمیں نوکری سے نکال دیں گے، گارڈ اسے سمجھاتے ہوئے بولا۔ میری طرف سے بھاڑ میں جاؤ تم سب، بس میرا راستہ چھوڑ دو، میں اب پولیس کو کال کروں؟ وہ دھمکی دیتے ہوئے بولی، جبکہ گارڈ ایک طرف ہو کر کھڑے ہو گئے کیونکہ پیچھے سے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی تھی۔ وہ سمجھ چکی تھی کہ اس کے پیچھے کون ہے، لیکن اس نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ کیوں فضول میں ہلکان ہو رہی ہو لڑکی؟ شاید میری بات سمجھ میں نہیں آئی۔ اس گھر سے تم کہیں بھی نہیں جا سکتی، واپس اپنے کمرے میں جاؤ اور اپنے آپ کو پرسکون کرو، بہت جلد میں تمہارے حق میں بہترین فیصلہ کروں گا۔ وہ سنجیدگی سے لفظ ادا کرتے ہوئے اس کی طرف آ رہا تھا، جبکہ وہ غصے سے پیچھے مڑ کر اسے دیکھ رہی تھی۔ دیکھیں ایام سکندر صاحب، میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اگر تعلق بھی تو صرف اتنا کہ میں آپ کے کزن کی بیوی ہوں۔ آپ فضول میں ان چیزوں سے مجھے کیوں گھسیٹ رہے ہیں؟ میں نہیں جانتی آپ کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، لیکن مجھے یہاں نہیں رہنا، میں اپنے شوہر کے پاس جانا چاہتی ہوں۔ یقیناً یہ سب آپ اپنی انا کی تسکین کے لیے کر رہے ہیں، شاید آپ مجھ سے کل رات کے تھپڑ کا انتقام لینا چاہتے ہیں، وہ خود ہی اندازہ لگاتے ہوئے بولی۔ لیکن آپ مجھے زبردستی یہاں قید کر کے نہیں رکھ سکتے، وہ اسے دیکھتے ہوئے سمجھانے والے انداز میں بولی، کیونکہ جس طرح کا سلوک وہ اس کے ساتھ کر رہا تھا، وہ اس سے کس طرح کا پنگا نہیں لے سکتی تھی۔ اس وقت اس کے رحم و کرم پر یہاں تھی، اس کی حکومت تھی، وہ اس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ شاید یہ بات کل رات ہی ختم ہو جاتی اگر وہ اسے تھپڑ نہ مارتی، تو یہ سب کچھ یقیناً اس تھپڑ کا بدلہ لینے کے لیے ہی کر رہا تھا۔ اسے اپنی بات سمجھانے کے لیے آرام و سکون سے بیٹھ کر اس سے بات کرنی تھی، اس لیے وہ اپنا غصہ ایک طرف رکھتے ہوئے سکون سے بات کرنے لگی۔ میں تمہیں یہاں زبردستی ہرگز قید نہیں کر رہا ہیر، میں تمہیں اپنے دل میں قید کرنا چاہتا ہوں، اور وہ بھی ہمیشہ کے لیے، اور بہت جلد میں تمہیں قید کر کے اپنے دل کے دروازے پر تالا لگا دوں گا کہ تم کبھی اس قید سے رہائی نہ حاصل کر سکو۔ وہ دلکش انداز میں کہتے ہوئے اس کے مزید قریب آیا۔ لیکن فی الحال اس طرح کا کوئی حق میں اپنے پاس محفوظ نہیں رکھتا، اور دوسری بات میں تمہیں یہاں سے جانے اس لیے نہیں دے رہا کیونکہ باہر تمہاری جان کو خطرہ ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ تم پر کسی طرح کی کوئی آنچ بھی آئے۔ بہت خاص ہو تم میرے لیے، میں تمہیں کسی خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ جاؤ یہ سامان اوپر لے جاؤ، اس نے ملازم کو دیکھتے ہوئے کہا، جو فوراً اس کی بات ماننے کو تیار کھڑا اس کا سامان گھسیٹ کر اوپر لے جانے لگا۔ ہیر نے اسے روکنا چاہا، لیکن ایام نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے طرف کھینچ لیا۔ توازن برقرار نہ رہ جانے کی وجہ سے وہ اس کے چوڑے سینے کے حصہ بنی تھی، لیکن خود کو ایک غیر محرم کے سامنے اتنے نزدیک محسوس کرتے وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر خود کو اس سے دور کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ یہاں بیٹھ کر آرام سے میری بات سنو، میں جو کہہ رہا ہوں اسے سمجھنے کی کوشش کرو۔ وہ اسے صوفے پر بٹھاتے ہوئے خود اس کے بالکل ساتھ بیٹھ کر اس کا ہاتھ تھام چکا تھا۔ اس کی بات سننے کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہ تھا، وہ خاموشی سے اس کی بات سننے لگی تھی۔ تمہارے ساتھ گیم کھیلا گیا ہے، بہت غلط ہوا ہے تمہارے ساتھ، میں تمہیں سب کچھ بتاؤں گا، لیکن صحیح وقت آنے پر۔ فی الحال تم اس بات کو قبول کرو کہ ساتھ تمہارے قابل نہیں ہے، ساتھ جیسا انسان تمہارے لائق نہیں ہے، اس نے تمہارے ساتھ بہت بڑا گیم کھیلا ہے جس کے بارے میں جان کر تمہیں بعد میں افسوس ہوگا، لیکن شاید ان سب چیزوں کو بہت آسان سمجھ رہا تھا، لیکن تم سے شادی کے بعد اسے احساس ہوا کہ یہ سب چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں جتنی اس نے سوچی تھی۔ اس نے اپنے مطلب کے خاطر تمہیں استعمال کیا ہے، تم سے شادی کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ تھی، ورنہ تم سوچو کہ تم جیسی لڑکی جو اسے کچھ دے ہی نہیں سکتی، یہاں تک کہ تمہارے بھائی نے اسے جہیز کے نام پر ایک پھوٹی کوڑی نہیں دی تو وہ تمہیں… بس خدا کے لیے بند کرے اپنی بکواس، جب آپ سیدھے طریقے سے مجھے یہاں نہیں روک پا رہے تو آپ میرے شوہر پر الزام تراشی کرنا شروع کر چکے ہیں۔ خدا کے لیے اپنی گندی نیت کو کسی اور پر نہ ڈالیں، سعد کیسا انسان ہے میں بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں، صرف نکاح نہیں کیا میں نے، اس سے شادی سے پہلے 7 ماہ تک ہمارا رابطہ رہا، ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں، ایک دوسرے سے بات ہوتی رہی ہماری،
ہم ایک دوسرے کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں، تو خدا کے لیے میرے شوہر پر کسی طرح کا کوئی سوال اٹھانے کے بارے میں سوچیے گا بھی نہیں، ورنہ مجھے آپ کی ان حرکتوں کے بارے میں انہیں سب کچھ بتانا پڑے گا۔ ابھی بھی وقت ہے، اگر اپنی عزت رکھنا چاہتے ہیں تو مجھے یہاں سے جانے دیں۔ وہ بوڑھی عورت آپ کو بیٹا بیٹا کرتے نہیں تھکتی، اور میرا شوہر آپ کو اپنے بھائی سے بڑھ کر سمجھتا ہے، لیکن آپ اپنی عیاشی فطرت کی وجہ سے اپنے ہی خاندان کی عورتوں پر ایسی نگاہ رکھتے ہیں۔ آپ کو تو جیل میں بند کر دینا چاہیے۔ آپ جیسے مردوں کو کوئی حق نہیں اس طرح باہر آزاد گھومنے کا، اور اب اگر آپ نے کوئی بھی بکواس کی تو میں آپ پر کیس کرنے میں ایک سیکنڈ بھی نہیں لگاؤں گی۔ اس کو دھمکی دیتا انداز ایام کے لبوں پر مسکراہٹ بکھیر گیا تھا۔ ایک تو ہماری مشرقی لڑکیاں شوہر کو پتہ نہیں کیا سمجھ لیتی ہیں، ان کے خلاف کچھ سننے کو تیار ہی نہیں ہوتی۔ لیکن میڈم، آج کے دور میں کوئی بھی فرشتہ نہیں ہے، اور آپ جو سعد کو فرشتہ بنائے ہوئے ہیں اس کی حقیقت میں بہت جلد آپ کے سامنے لاؤں گا، لیکن فی الحال آپ کے لیے جتنا جاننا کافی ہے، بہت جلد سعد آپ کو خود سے الگ کر رہا ہے، اور خدا کا شکر ادا کرو کہ اس نے میری بات مان لی، ورنہ جو تمہارے ساتھ ہونے والا تھا نا، اس کے بعد شاید تم اس کی پوری دنیا میں کسی کو یقین نہیں کر پاتی۔ لیکن یہ سچ بھی بہت جلد تمہارے سامنے کھل کر آ جائے گا۔ میں سعد کے بارے میں بات کر کے اپنے لفظ ہرگز ضائع نہیں کروں گا۔ تانیہ، اسے کمرے میں لے کر جاؤ، اور جتنا جلدی ہو سکے اسے یہ سمجھاؤ کہ یہ میری ہونے والی بیوی ہے، جس پر میں اب کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑنے دوں گا، سعد کی بھی نہیں۔ سعد کوئی غیر نہیں، شوہر ہے میرا۔ وہ بکھری ہوئی شیرنی کی طرح دہاڑی تھی۔ آج سے نہیں ہے وہ تمہارا شوہر، تمہارے ساتھ محرم کا رشتہ صرف ایام سکندر بنائے گا۔ تم ایام سکندر کی بیوی کہلاؤ گی۔ اپنے دل و دماغ سے اس شخص کا نقش مٹا دو، ورنہ میں اسے اس دنیا سے مٹا دوں گا۔ وہ آنکھوں میں چنگاریاں لیے دہاڑا تھا۔ میرے جیتے جی ایسا ممکن نہیں ہے، اور نہ ہی میرا شوہر آپ کے کہنے پر مجھے چھوڑے گا۔ بہتر ہوگا کہ آپ مجھے اس گھر سے جانے دیں۔ یہ تو بات کی باتیں ہیں، فی الحال اپنے کمرے میں جاؤ اور مجھے سوچو۔ سعد کی سوچ تمہارے سوچوں میں نہیں آنی چاہیے، ورنہ تمہارے حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر لمبے لمبے ڈھک بھرتا وہ اپنے کمرے کی طرف چلا گیا تھا، جبکہ اس نے ایک نظر دروازے پر کھڑے گارڈ کو دیکھا، اور پھر تانیہ کی طرف، جو اسے کب سے واپس کمرے میں چلنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ یار، تم ایک بار آرام و سکون سے بیٹھ کر سوچو تو صحیح، سر نے یوں ہی تو نہیں کہا ہوگا تمہارے شوہر کے بارے میں کچھ بھی۔ سر بہت وقت سے ان سب چیزوں کو دیکھ اور سمجھ رہے تھے۔ تمہارے شوہر کے بارے میں بھی انہیں سب کچھ پتا تھا۔ ضرور وہ کچھ تو جانتے ہیں، ورنہ اپنے ہی بھائی کے بارے میں بھلا وہ ایسا کیوں کہتے؟ ضرور انہیں ان کے بارے میں کچھ پتا چلا ہوگا، تبھی تو وہ اتنے یقین سے کہہ رہے ہیں۔ تانیہ اس کے پاس بیٹھی اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ تانیہ، پلیز خدا کے لیے مجھے اس وقت اکیلا چھوڑ دو، میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ وہ مسلسل سعد کو فون کرتے ہوئے اس سے کہہ رہی تھی، لیکن اس کا فون آف تھا۔ یار، تم کیوں اس شخص کے بارے میں اپنا آپ برباد کر رہی ہو، جو تمہیں اتنی اہمیت نہیں دیتا کہ تمہارا فون ہی اٹھا لے؟ اب تانیہ کو بھی غصہ آ گیا تھا۔ مجھے پتا نہیں کیوں لگ رہا ہے کہ اس آدمی نے سعد کے ساتھ کچھ غلط کر دیا ہے، ورنہ اب تک اس کا فون آف نہ ہوتا۔ اسے اب تک ایک اور پریشانی کھائے جا رہی تھی۔ تانیہ کو تو بس اسے دیکھ کے رہ گئی تھی۔ حد ہے، وہ شخص تمہارا فون نہیں اٹھا رہا تو تمہیں لگ رہا ہے کہ اس کے پیچھے بھی ایام سر نے ہی کچھ کیا ہے۔ مجھے تو یہ تمہارے شوہر ہی کچھ گڑبڑ لگ رہا ہے۔ سر بھی تو یہی کہہ رہے تھے نا، وہ تمہیں نقصان پہنچانے والا تھا۔ سر تو بتا رہے تھے کہ جسٹ شٹ اپ مس تانیہ، میرے سامنے بار بار اس آدمی کا نام لینا بند کرو، اور پلیز اس وقت مجھے اکیلا چھوڑ دو، کسی سے کوئی بات نہیں کرنی۔ وہ غصے سے اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی تو تانیہ اس کے قریب سے اٹھ کر باہر نکل گئی۔ اس کی آنکھ اس کے ننھے ننھے ہاتھوں کا لمس اپنے چہرے پر محسوس کرتے ہوئے کھلی تھی۔ کیا ہوا روحی میری جان، بھوک لگ رہی ہے میرے بچے کو؟ وہ اس کی دودھ کی فیڈر اٹھا کر پاس کرتے ہوئے بولا۔ وہ ابھی اس کے ساتھ آ کر لیٹا تھا۔ ماما جانی کدھر ہے؟ وہ حیرانی سے اسے دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں ہے میری جان۔ وہ اسے اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے چہرے سے بال پیچھے کرتا اسے فیڈ کرانے لگا۔ وہ ہمارے روم میں کب آ کر سوئیں گی؟ وہ اس کے مونچھوں کے ساتھ چھیڑ خانی کرتے ہوئے پوچھنے لگی۔ وہ ہمارے پاس کیوں سوئیں گی بھلا؟ ان کا اپنا کمرہ ہے، اس نے مسکراتے ہوئے الٹا اسے سوال کیا تھا۔ کنگ اور کوئین ایک روم میں سوتے ہیں، اور ان کے بیچ میں پرنسس سوتی ہے۔ اس نے اس کے سر پر ہاتھ مارتے ہوئے اس کی معلومات میں اضافہ کیا تھا۔
जबकि उसकी बात पर याम का दिलकश कहकहा कमरे में बुलंद हुआ। अरे वाह, मेरी बेटी को तो सब पता है, लेकिन उसे ये नहीं पता कि जब तक शादी ना हो जाए तब तक क्वीन और किंग एक साथ नहीं सो सकते, तब तक उन्हें अलग अलग रूम में सोना होता है। उसका माथा चूमते हुए उसने अब की बार फीडर जबरदस्ती उसके मुंह में डाल दिया था, क्योंकि उसे पता था कि अगर उसे मजीद उससे बात करते हुए जागती रही तो उसे जल्दी नींद नहीं आएगी और फिर कल सुबह वो एक्टिव नहीं होगी, और वो अपनी बेटी को सुस्त हरगिज नहीं देखना चाहता था। आखिरी सवाल, शादी कब होगी? वो अपने नन्हे नन्हे हाथ की एक उंगली दिखाते हुए बोली, बहुत जल्द इंशाल्लाह, बहुत जल्द ही वो आपकी मामा जानी के रुतबे पर फायज होंगी, बहुत जल्द ही उसे इस कमरे में ले आएंगे। मजीद कोई सवाल नहीं, जल्दी से ये दूध फिनिश करो और सो जाओ। वो उसे जबरदस्ती दूध पिलाते हुए सुलाने की कोशिश करने लगा, जबकि अपनी बेटी के चेहरे पर सुकून देखकर उसे खुद भी सुकून हो गया था। लेकिन असल सुकून तो उसे तब मिलता था जब साद उसकी बात मानकर उसका काम करता, और अब वो अपने काम में मज़ीद ताख़ीर नहीं करना चाहता था। मैं आपको कल से फ़ोन करने की कोशिश कर रही हूँ अम्मी जान, आप फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी? आप जानती हैं मैं कितनी परेशान हूँ, यहाँ मेरी हालत ख़राब हो रही थी। अगर आप अब भी फ़ोन ना करती तो न जाने क्या होता। आपको पता है यहाँ क्या हुआ है और वो अय्याम। प्लीज़ बेटा मेरी बात सुनो, इस वक्त हम बहुत बड़े मसले का शिकार हो चुके हैं। साद ने इन सब लोगों को आम से गुंडे समझ रखा था, लेकिन उसका ताल्लुक अंडरवर्ल्ड से है। हमें अंदाज़ा भी नहीं था कि ये लोग इतने ख़तरनाक होंगे। अय्याम ने तुम्हें सब कुछ बता दिया होगा। अब हम जिस मुसीबत में फंस चुके हैं उसमें से हमें कोई नहीं निकाल सकता। मेरे बेटे से गलती हो गई है। उसने सोचा था कि हम पैसे लेकर भाग जाएंगे और यहाँ से दूर जाकर अपनी खुशहाल ज़िंदगी की शुरुआत करेंगे, लेकिन उसका अंजाम ऐसा होगा हमने कभी सोचा भी नहीं था। ये इतनी बड़ी मुसीबत बन जाएगी। हमें लगता था कि वो कभी हम तक पहुँच ही नहीं पाएंगे, लेकिन ये हो जाएगा ये हमने सोचा भी नहीं था। ये अलग अलग ग्रोह है, इनके आपस में दुश्मनियाँ हैं जिसमें साद फंस चुका है। ये दोनों ग्रोह साद को धमकियाँ दे रहे हैं। अब उसका कोई हल नहीं है। मैं खुद सोच सोच कर परेशान हूँ, रो रो कर हलकान हो रही हूँ। एक तरफ मैं अपना भाई खो चुकी तो दूसरी तरफ बेटे की जान को हर वक्त खतरा है। वो लोग कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। वो किसी की भी जान लेने में एक लम्हा भी नहीं लगाएंगे। वो एक ही सांस में बोले जा रही थी, जबकि हीर को उनकी कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। अब तो उन्होंने बाकायदा रोना शुरू कर दिया। अम्मी जान, आप क्या कह रही हैं? मुझे आपकी कोई बात समझ नहीं आ रही। कौन सी मुसीबत? ये कौन से ग्रोह की बात हो रही है? किससे खतरा है साद को? मुझे समझ नहीं आ रहा आप कहना क्या चाहती हैं। वो उनकी बात काटते हुए कहने लगी, जबकि दूसरी तरफ उसे अंजाम सोचकर अम्मी भी परेशान हो गई थी। अभी तक वो कुछ नहीं जानती थी। अय्याम ने उसे कुछ भी नहीं बताया था, बल्कि उसने उससे कोई बात सुनी ही नहीं थी। शायद अय्याम उसे कुछ बताना चाहता था। शायद अय्याम उसे कुछ नहीं बताना चाहता था। बेटा, यहाँ कुछ लोग आ गए हैं, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ। अम्मी ने बस इतना कहकर फ़ोन बंद कर दिया, जबकि वो परेशानी से अपने फ़ोन को घूरने लगी। अब तो उसका तजस्सुस बढ़ गया था। किस चीज़ के बारे में बात हो रही थी? अम्मी ने अपनी बात अधूरी क्यों छोड़ दी? साद को किससे खतरा था? कौन थे जो साद को मारना चाहते थे और क्यों? दोस्तों, ये थी वहशत जुनून की किस्त नंबर 14। उम्मीद है आपको ये किस्त पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दें, और अगली किस्त सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल सदफ थॉट को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। किस्त नंबर 15 में कहानी एक और हैरानकुन मोड़ लेगी, तो हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं अगली किस्त में। अल्लाह हाफिज़।